अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर बायोलॉजी चैप्टर नंबर 1 सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस, इसको हम डिस्कस कर रहे हैं। और इसका जो पहला टॉपिक है टेक्निक्स यूज्ड इन सेल बायोलॉजी, उसके अंदर आज जो हम टेक्निक पढ़ने जा रहे हैं वो है माइक्रो डायसेक्शन। ये इस चैप्टर का तीसरा लेक्चर है। अगर इससे पहले वाले लेक्चर्स आपने नहीं सुने तो आप सुन लें ताकि आपका जो कंसेप्ट है प्रीवियस टॉपिक्स का वो भी क्लियर हो। तो चले इस लेक्चर का आगाज़ करते हैं और बात करते हैं माइक्रो डायसेक्शन की। माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल, और यहाँ पे माइक्रोस्कोप को रेफ़र कर रहा है, जबकि डायसेक्शन कहते हैं पार्ट्स को कट करना, रिमूव करना, अलग करना। तो माइक्रो डायसेक्शन बेसिकली माइक्रोस्कोप की मदद से डायसेक्शन के प्रोसेस को कहते हैं। तो देखते हैं हमारी बुक पे क्या लिखा है। बुक पे लिखा है कि माइक्रो डायसेक्शन रेफर्स टू वैरायटी ऑफ टेक्निक्स, यानी मुख्तलिफ तरीके हैं, अंदाज हैं डायसेक्शन करने के, जिसमें आप माइक्रोस्कोप की मदद से डायसेक्शन का प्रोसेस परफॉर्म करते हो। अब माइक्रो डायसेक्शन का एडवांटेज क्या है या एप्लीकेशंस क्या हैं, तो उसको हम देख लें। माइक्रो डायसेक्शन की एप्लीकेशंस की बात करें, इसको आप सिग्निफिकेंस भी कह सकते हैं, रोल और इम्पोर्टेंस भी कह सकते हैं। तो माइक्रो डायसेक्शन यूज़ की जाती है ट्यूमर को रिमूव करने के लिए फ्रॉम द टिश्यूज़, और टिश्यूज़ में से जो ग्रैन्यूल्स वगैरह हैं उनको रिमूव करने के लिए। हमारे बॉडी के जो डिफरेंट ऑर्गन्स हैं वहाँ से सेल्स को रिमूव करने के लिए माइक्रो डायसेक्शन की जा सकती है। वो ऑर्गन्स जिनसे सेल्स एबनॉर्मल सेल्स रिमूव किए जाते हैं फॉर द प्रोसेस ऑफ या फॉर द पर्पस ऑफ रिसर्च, उनमें ब्रेन, हार्ट, नर्व सेल्स हैं और भी बॉडी के ऑर्गन्स से सेल्स डायसेक्ट किए जा सकते हैं विद द हेल्प ऑफ माइक्रोस्कोप, और इसको हम माइक्रो डायसेक्शन कहेंगे। आप माइक्रो डायसेक्शन को करते क्यों हो? एक तो यह है कि आप ट्यूमर रिमूव कर रहे हो, तो उसके दो पर्पसेस हो सकते हैं। वो पेशेंट है और एक डॉक्टर है, वो सर्जरी कर रहा है, ऑपरेट कर रहा है, ट्यूमर रिमूव कर रहा है विद द हेल्प ऑफ माइक्रोस्कोप, तो माइक्रो डायसेक्शन होगा। दूसरा ये है कि एक साइंटिस्ट है, एक रिसर्चर है, उसको उन ट्यूमर्स को स्टडी करना है या उन सेल्स को जो एबनॉर्मल सेल्स बॉडी ऑर्गन्स में हैं उनको रिमूव करके उसने स्टडी करना है, तो फिर वो रिसर्च पर्पसेस के लिए भी माइक्रो डायसेक्शन को कैरी आउट कर सकता है। अब ये प्रोसेस किस तरह से किया जाता है माइक्रो डायसेक्शन का? तो सिंपल है। एक तो माइक्रोस्कोप चाहिए, जैसे इसका नाम बोलता है माइक्रो डायसेक्शन, माइक्रोस्कोप की मदद से की जाने वाले डायसेक्शन, तो माइक्रोस्कोप चाहिए। अब माइक्रोस्कोप आम तौर पे दो चीज़ों के साथ कनेक्टेड होती है, एक मॉनिटर या स्क्रीन, और दूसरा वो चीज़ जिसकी मदद से आप कट करोगे बॉडी में से, बॉडी ऑर्गन में से पार्ट जिसको रिमूव करना चाह रहे हो, वो ट्यूमर है या दूसरे सेल्स एबनॉर्मल सेल्स हैं, जिसको भी आपने रिमूव करना है, कोई कटिंग पार्ट तो होना चाहिए ना माइक्रोस्कोप के साथ लगा हुआ। तो एक तो वो टीवी स्क्रीन या मॉनिटर हो सकता है, और दूसरा वो डायसेक्टिंग टूल हो सकता है जो माइक्रोस्कोप के साथ अटैच्ड है। तो उस डायसेक्टिंग टूल की बेस पर हम माइक्रो डायसेक्शन की डिफरेंट टाइप्स बनाते हैं। तो चले इन टाइप्स को डिस्कस कर लेते हैं। मुख्तलिफ टाइप्स हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में दो टाइप्स को डिस्कस किया गया है, और ये दो टाइप्स हैं बेस्ड ऑन टेक्निक कि कौन सा आप मेथड यूज़ कर रहे हो माइक्रो डायसेक्शन में, और ऑब्जेक्ट से मतलब किस चीज़ की आप डायसेक्शन करने जा रहे हो। इस बेस पर दो टाइप्स हमारे साथ बुक में शेयर की गई हैं। पहले जो टाइप हमारे सिलेबस में शामिल है वो है क्रोमोसोमल माइक्रो डायसेक्शन। जैसे इसका नाम बोलता है क्रोमोसोमल, यानी क्रोमोसोम की माइक्रो डायसेक्शन करना है। अब बॉडी के अंदर समटाइम्स सेल्स जो हैं वो एबनॉर्मल वर्किंग करना शुरू कर देते हैं। उसकी वजह कि उन क्रोमोसोम्स के, उन सेल्स के क्रोमोसोम में यानी डीएनए के ऊपर कोई चेंज आ जाता है, म्यूटेशन आ जाती है। तो कोई रिसर्चर ये जानना चाहता है कि उन डिफेक्टिव सेल्स के डिफेक्टिव क्रोमोसोम्स में जो एबनॉर्मल पार्ट है उसमें क्या चेंज आई और कैसे आई, तो उसे वो क्रोमोसोमल पार्ट रिमूव करना होगा। तो इस पर्पज़ के लिए क्रोमोसोमल माइक्रो डायसेक्शन करते हैं। इसमें एक तो वही माइक्रोस्कोप यूज़ होगी और उसके साथ मॉनिटर लगा होगा, और कट करने के लिए यानी उस क्रोमोसोम का पार्ट जो कट करने के लिए माइक्रोस्कोप के साथ एक फाइन ग्लास नीडल अटैच्ड होती है जो कि क्रोमोसोम के एक पार्ट को रिमूव कर देती है, डायसेक्ट करके आपको प्रोवाइड कर देती है, और आप उस क्रोमोसोमल पार्ट को जो एबनॉर्मल पार्ट है उसके पर रिसर्च कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पे लिखा है कि कंप्लीट क्रोमोसोम है और उसका
ایک پورشن ریموو کرنا ہے، اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا پورشن کیوں ریموو کرنا ہے، ڈیفینیٹلی ریسرچ پرپسز، کیونکہ موسٹ آف دا کیسز کے اندر ہم اس پورشن کو ہی ریموو کرتے ہیں جو ڈیفیکٹیو ہو یا نارمل ہو، جس کے اندر میوٹیشن آ چکی ہو۔ اب ہمارے بک میں تو یہ نہیں بتایا کہ آپ سیلز کو، جن سیلز میں سے آپ کروموسومل پارٹ آبٹین کرنے جا رہے ہیں، مائکرو ڈائسیکشن کرنے جا رہے ہیں، وہ کس سٹیج سے لوگے۔ لیکن میں آپ کو یاد دلا دوں، 9th بایولوجی کے اندر آپ نے مائٹوسس کا پروسیس، میوسس کا پروسیس پڑھا، تو وہاں کیریوکائنیسس کے اندر ایک فیز آتا ہے میٹا فیز۔ تو موسٹ آف دا ٹائم جو ہے وہ میٹا فیز سے ہم کروموسومل مائکرو ڈائسیکشن کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کروموسومل یہ جو سٹیج ہے مائٹوسس کی، جو میٹا فیز سٹیج ہے، اس سٹیج کے اوپر جو کروموسومز ہیں وہ موسٹ کوائلڈ کمپیکٹ فارم کے اندر موجود ہیں اور موسٹ ویزیبل ہیں۔ جو بیسک کنسیپٹ وہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کو کروموسوم صرف ڈیوائڈنگ سیلز کے اندر نظر آتے ہیں، نان ڈیوائڈنگ سیلز کے اندر کروموسومز نہیں ہوتے، کرومیٹن موجود ہوتا ہے۔ کروموسومز آپ کو ڈیوائڈنگ سیلز کے اندر نظر آئیں گے۔ اب ڈویژن میں پہلے کیریوکائنیسس ہے، اب کیریوکائنیسس میں پروفیز کے دوران کرومیٹن کروموسوم میں بدلنا شروع ہو جاتا ہے، تو آپ یہ جو کروموسوم میں بدلنا ہے کرومیٹن کا، یہ تقریباً میکسیمم میٹا فیز میں اچیو ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ میٹا فیز سٹیج کے اوپر ہمیں کروموسوم موسٹ کوائلڈ کمپیکٹ اور ویزیبل ملتے ہیں، تو وہاں سے ہم مائکرو ڈائسیکشن کر کے کسی کروموسوم کا ڈیزائرڈ پارٹ جو ہے وہ کٹ کر سکتے ہیں، ڈائسیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس کو پھر اپنی ریسرچ پرپسز کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جو ٹائپ ہمارے سلیبس میں ہے وہ ہے لیزر مائکرو ڈائسیکشن۔ اس کا بھی نام بولتا ہے لیزر، یعنی لیزر کی مدد سے مائکرو ڈائسیکشن کو پرفارم کرنا۔ تو جیسے یہاں پہ لکھا ہے کہ اٹ انوالوز دا یوز آف لیزر، مائکروسکوپ ہے، اس کے ساتھ مانیٹر لگا ہوا ہے، اور مائکروسکوپ کے ساتھ ایک لیزر اٹیچڈ ہے۔ وہ لیزر جو ڈیزائرڈ پارٹ ہے جس کو کٹ کرنا ہے، ڈائسیکٹ کرنا ہے، اس کو ڈائسیکٹ کرنے کے لیے وہ لیزر بیم یوز ہوگی۔ تو اس کو عام طور پہ جو سلیکٹڈ سیلز یا ڈیزائرڈ سیلز ہیں آرگن میں سے، ان کو ڈائسیکٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے مائکرو ڈائسیکشن کو۔ تو یہ ہمارا سمپل سا ٹاپک تھا مائکرو ڈائسیکشنز کا۔ اس کے اوپر پاسٹ پیپر میں ایسا کوئی کویشچن تو نہیں آیا ہوا، لیکن جو کویشچن اس کے اوپر آ سکتے ہیں اگر ان کو ہم دیکھیں تو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے ڈیفائن مائکرو ڈائسیکشن۔ سمپل سی ڈیفینیشن ہے اس کی کہ the process of dissection with the help of microscope is known as micro dissection۔ اور آپ سے جو پوچھا جا سکتا ہے ایڈوانٹیجز آف یوزنگ مائکرو ڈائسیکشن، تو مائکرو ڈائسیکشن کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ بھائی جو ڈیلیکیٹ ٹیشوز ہیں وہاں سے ٹیومرز ریموو کرنے ہوں، سیلز ریموو کرنے ہوں، تو آپ جو سمپل یہ جو آرڈنری ڈائسیکشن کی ٹیکنیکس ہیں وہ نہیں استعمال کر سکتے، وہ ڈیلیکیٹ ٹیشوز ڈیمیج ہو سکتے ہیں، اور اگر ٹیومر وغیرہ کو ڈائسیکٹ کرنا اور ریموو کرنا ہو تو جو آرڈنری ٹیکنیکس ہیں ڈائسیکشن کی وہ اتنی ایکوریسی نہیں دیں گی، ایفیشنسی پرووائڈ نہیں کریں گی ڈائسیکشن کے پروسیس میں۔ لیکن مائکرو ڈائسیکشن چونکہ اس میں مائکروسکوپ ہے جو امیجز کو میگنیفائی کرے گی، ریزالو کرے گی، کلیئر امیجز دکھائے گی لائیو اسکرین کے اوپر، اور اس کو دیکھ کے آپ ڈائسیکشن کا پروسیس کر سکتے ہیں، جس سے ایکوریسی اور ایفیشنسی بڑھ جاتی ہے اور ڈیلیکیٹ ٹیشوز کے اندر ڈائسیکشن کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جیسے کہا کہ جو بہت اسمال سٹرکچرز ہیں سیل کے اندر، ہم بات کر لیں تو ایک کروموسوم، جیسے اوپر ہم نے بات کی کروموسومل ڈائسیکشن کی، تو کروموسوم کے ایک پارٹ کو ریموو کرنا ہے، ڈائسیکٹ کرنا ہے، تو ڈیفینیٹلی جو آرڈنری ڈائسیکشن کی ٹیکنیکس ہیں وہ استعمال نہیں ہو سکتی کروموسومل کے پارٹ کو ڈائسیکٹ کرنے کے لیے۔ تو مائکرو ڈائسیکشن ہمیں اس قابل بناتی ہے کہ ہم کروموسومل لیول تک جا کر تو کروموسوم کے پارٹ کو بھی ڈائسیکٹ کر سکتے ہیں اور ان کو ریسرچ پرپسز میں یوز کر سکتے ہیں۔ تیسرا جو آپ سے کویشچن پوچھا جا سکتا ہے وہ جنرل کہ اس کا یوز، ایپلیکیشن، پرپس یا امپورٹنس بتائیں، سگنیفیکنس بتائیں مائکرو ڈائسیکشن کی۔ تو اوپر ہم نے بات کی یہی کہ مائکرو ڈائسیکشن جو ہے وہ ڈیلیکیٹ ٹیشوز میں سے ٹیومر ریموو کرنا، گرینیولز ریموو کرنا، یا جو ایب نارمل سیلز ہیں ان کو ریموو کرنا، ان پرپسز کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ یہ اس کی اپلیکیشن، یہ اس کی سگنیفیکنس اور امپورٹنس ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہی یہ ٹاپک ہمارا مکمل ہوا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر نیکسٹ ٹاپک کو ایک نئی ٹیکنیک کو سیکھیں گے سیل بایولوجی کے اندر۔ ٹل دین اللہ حافظ۔